मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं तसव्वुर इकबाल और अपने यूट्यूब चैनल हेल्प डेस्क के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज मैं आपको बड़ी इंतहाई अहम मौजू के ऊपर वीडियो बना के आप लोगों की खिदमत में पेश कर रहा हूं कि जो लोग नया सर्वे करवाते हैं उस सर्वे के अंदर आप लोगों को सबसे अहम सवालात किस चीज़ की वजह से आप अहल हो सकते हैं, एक बात, और क्या ये जो आने वाली किस्त है ये क्यों नहीं आई, इसकी क्या रीज़न है, क्या वजह है, और इसके अलावा अगली जो किस्त होगी वो किस तरीके के ऊपर आएगी और ये किस्त आपको किस तरीके से मिलेगी, आप ये किस्त आप किस तरीके से हासिल कर पाएंगे। ये तीन मौजू हैं, तीनों के ऊपर इंशाल्लाह ताला मैं वीडियो आज बना रहा हूँ। इंशाल्लाह आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। उम्मीद करता हूँ आप इसको लाइक शेयर भी करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो उसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सबसे पहले तो मैं चलता हूँ कि ये किस्त क्यों नहीं आई, इसकी क्या रीज़न है। मेन बात मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि गवर्नमेंट ने कल 16 फरवरी को ये किस्त जारी करनी थी। आज 17 हफ्ते का दिन है सन 2024। कल जुमे को किस्त जारी होनी थी, लेकिन जब गवर्नमेंट बैंक को बताती है कि हम किस्त जारी करने लगे हैं तो बैंक ज़ाहिरी बात है अपने लोगों को, जो रिटेलर शॉप वाले हैं, जो जिसके ज़रिए बैंक पैसे जारी करता है बेनिफिशरीज को, तो वो उनकी मतलूबा तादाद के मुताबिक वो पूरे नहीं थे। इस वजह से कल फिर ये जो किस्त जारी ना हो सकी। अब HBL कनेक्ट की जब तक मतलूबा तादाद पूरी नहीं होगी उस वक्त तक ये किस्त जारी नहीं होगी, क्योंकि लोगों की शिकायत की वजह से जो कनेक्ट शॉप होती है उनको ब्लॉक कर दिया जाता है और बजाय नए जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं वो दे नहीं रहे। तो उस वजह से फिर मतलूबा तादाद ना होने की वजह से कल किस्त जारी नहीं हो सकी। गवर्नमेंट बिल्कुल तैयार है, गवर्नमेंट रेडी है और आपको इंशाल्लाह ताला जैसे मतलूबा तादाद HBL कनेक्ट की होगी नुमाइंदों की तो आपको ये किस्त जारी कर दी जाएगी। उम्मीद करता हूँ इसी अगले जो हफ्ता है आने वाला उसमें आपको किस्त जारी कर दी जाएगी 10,500 की। एक वजह तो ये मैंने बता दी। अब दूसरी वजह है, क्या ये किस्त आपको कैसे मिलेगी, किस सिस्टम के तहत मिलेगी, और अगला जो सिस्टम होगा क्या तब्दील कर दिया जाएगा या इसी सिस्टम के तहत आपको पैसे जारी किए जाएंगे। अब ये अहम तरीन बात है जो मैं बताने जा रहा हूं आपको। सबको पता है कि गवर्नमेंट ने तब्दीलियां शुरू कर दी हैं और दिन ब दिन सख्तियां ज़्यादा होती जा रही हैं। अब गवर्नमेंट ने नए मुआदे किए हैं, जिन मुआदे में जैज़ कैश भी शामिल है, जैज़ वाले, इजी पैसा वाले भी शामिल होंगे, पंजाब बैंक भी शामिल होगा, बैंक अल-फलाह भी शामिल होगा, JS बैंक भी हो सकता है, और इसके साथ साथ दूसरे बैंक ओमनी वगैरह ये भी हो सकती है। ठीक है, HBL हबीब बैंक भी इसमें कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है। लेकिन ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ये पहले से बहुत मुख्तलिफ होंगे। ये नहीं है कि जैसे पहले आप लोगों के साथ सलूक किया जाता है, आप लोगों को बेइज्जत किया जाता है, पैसों की कटौती की जाती है, धक्के मिलते हैं, सारा सारा दिन जाते हैं वहाँ पे, पैसे नहीं मिलते, वापस आ जाते हैं। अब ये तरीकाकार नहीं होगा इसके ऊपर, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट नया हुआ है। नए कॉन्ट्रैक्ट के अंदर बहुत सारे आप लोगों को जो है वो मसले पेश होंगे, बहुत सारे चीज़ों को कंट्रोल किया गया और उम्मीद करते हैं कि आप लोग जो किस्त होगी इंशाल्लाह ताला आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। अब ये मैं बताता चलूँ, क्या ये सिस्टम, ये किस्त क्या इसी सिस्टम के तहत दी जाएगी या नया सिस्टम इसके ऊपर लागू होगा। तो ये बड़ी अहम तरीन बात है, ये मैं आप सबको बताता चलूं। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त दो बैंक पैसे दे रहे हैं। एक बैंक का नाम है अल-फलाह और एक का नाम है हबीब बैंक। दोनों अपने कॉन्ट्रैक्ट जो उन्होंने पुराने साइन किए हुए हैं उसके तहत दे रहे हैं, और उस कॉन्ट्रैक्ट के तहत ख़वातीन को बहुत सारे मुश्किलात पेश आ रही हैं। और ख़वातीन सबसे जो बड़ी मुश्किलात आती हैं वो पैसों की कटौती, और जो रिटेलर शॉप वाले हैं ये कम है पाकिस्तान के अंदर, तो उस वजह से तादाद ख़वातीन की ज़्यादा होती है। ख़वातीन को मैं ये बताता चलूँ
کہ یہ اے ٹی ایم جو نیکسٹ جو اے ٹی ایم کا پروسیس ہوگا، کیا اس پروسیس میں آپ کو اے ٹی ایم سے بھی پیسے ملیں گے کہ نہیں ملیں گے؟ تو سب کو میں بتاتا چلوں، یہ جو آنے والی قسط ہے یہ آپ کو ایچ بی ایل سے ہی ملے گی اور پرانے سسٹم کے تحت ہی آپ کو یہ جاری کی جائے گی۔ جو نیا سسٹم ہوگا وہ اگلی دفعہ لانچ ہوگا، یعنی کہ جون کی قسط کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ اس میں آپ کے جو ہوں گے پیسے وہ آپ کو نئے طریقہ کار کے تحت دیے جائیں گے، جس میں آپ کا کٹوتی کا مسئلہ انشاءاللہ تعالیٰ حل ہونے جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو جو پیسے ہیں وہ اے ٹی ایم سے بھی اور بینک اکاؤنٹ سے بھی انشاءاللہ تعالیٰ اگلی دفعہ ملیں گے۔ اس دفعہ چانسز کم ہیں آپ کو اے ٹی ایم سے پیسے ملنے کے، ہیں بھی صحیح اور نہیں بھی ہے، 50-50 چانس کر لیں، لیکن مجھے لگتا نہیں ہے کہ اس دفعہ آپ کو، کیونکہ میرا جو ذرائع ہے جو میں نے ہیڈ کوارٹر سے پتہ کیا ہے تو ادھر سے یہ ساری مجھے معلومات ملی ہے اور آپ لوگوں تک میں یہ میسج دے رہا ہوں کہ اگلی دفعہ سرگودا جو ضلع ہوگا اس کو ایچ بی ایل سے ملے گا، کسی کو جائز کیش سے ملے گا، کسی ضلع میں آپ کو ایزی پیسہ کے تحت ملے گا، کہیں پنجاب بینک دے گا، کہیں آپ کو جے ایس بینک دے گا، کہیں آپ کو الفلاح دے گا، ایسے یہ پھیل کے آپ کو پیسے دیے کریں گے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ اپریل کے اندر آپ لوگوں کے اکاؤنٹ بھی بننا شروع ہو جائیں گے۔ کچھ شہروں میں تو شروع ہو چکے ہیں، اکاؤنٹ بن رہے ہیں، اور سرگودا میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ اور دوسرے شہروں میں بھی اپریل کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ یہ بے نظیر کارڈ کا بھی اجرا ہو جائے گا، اور ساتھ ساتھ آپ کو جو بینک اکاؤنٹ کے ذریعے، اے ٹی ایم کارڈ کے ذریعے، چیک بک کے ذریعے آپ کو پیسے دیے جائیں گے۔ یہ میں ایڈوانس خبر بتا رہا ہوں، یہ کنفرم خبر ہے آپ کو، صحیح ہے۔ تو آپ پرانے سسٹم کے تحت ہی آپ کو پیسے جاری کیے جائیں گے، نئے سسٹم کے تحت آپ کو پیسے نہیں ملیں گے اس قسط کے اندر جو فروری کی قسط ہوگی۔ اب یہ فروری کی قسط اگر آپ لوگوں کے جو ایجنٹ ہے وہ پورے ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کو اگلے ہفتے کے اندر ہی قسط جاری کر دی جائے گی، 23 کو جمعے کو یا 26 کو آپ کو، کیونکہ جمعے کو زیادہ قسط جاری ہوتی ہے تو زیادہ تر ریٹیلر شاپ والے جمعے کو قسط دیتے نہیں ہیں، تو پھر وہ سوموار سے شروع کرتے ہیں، کچھ جمعے سے ہی شروع کر دیتے ہیں، تو اس لیے پھر 23 اور 26 میں کہہ رہا ہوں۔ اگر نہ ہوا تو پھر یہ مارچ کے اندر چلی جائے گی، جب تک آپ کے مطلوبہ جو تعداد ہوگی ریٹیلر شاپ ایچ بی ایل والوں کی اس وقت تو پوری نہیں ہوگی، تو اس وقت تک آپ کو کسی یہ جاری نہیں کی جائے گی۔ گورنمنٹ ریڈی ہے، بینک ریڈی نہیں ہے ابھی تک، تو اور اے ٹی ایم جو ہے وہ بینک، اگر بینک ریڈی ہوا، بینک راضی ہوا تو اے ٹی ایم بھی ساتھ کھل جائے گا۔ جیسے تعداد کم ہے ریٹیلر شاپ کی تو امید تو ہے اے ٹی ایم کھلے گا، لیکن بینک کو اپنے بھی مسائل کا سامنا ہوتا ہے، اس لیے شاید اے ٹی ایم نہ بھی کھلے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا، مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔